अरकान कांग्रेस की जानिब से बानी PTI से मुतालिक खत से आगाह हैं, जवाब मुनासिब वक्त पर दिया जाएगा। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, जमहूरी अमल में शिरकत हर किसी का बुनियादी हक। पाकिस्तान में जमहूरियत को फलता फूलता देखना चाहते हैं। अमरीकी डेप्यूटी असिस्टेंट सेक्रेटरी की इस्लामाबाद में मुलाकातों से भी मुतालिक सवाल। मैथ्यू मिलर ने कहा, डेप्यूटी असिस्टेंट सेक्रेटरी ने इंसानी हकूक को मुकद्दम रखने पर जोर दिया। दोस्त ममालिक से इक्तिसादी रवाबत मजीद मजबूत बनाने का मिशन। वजीर आजम आज सऊदी अरब जाएंगे, रियाद में सरमायाकारी फोरम में शिरकत करेंगे। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ मुलाकात भी मुतवक्के। इक्तिसादी और स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात पर बात होगी। शहबाज शरीफ दीगर ममालिक के रहनुमाओं और सरमायाकारों से भी मिलेंगे। वजीर आजम का 31 अक्टूबर को कतर जाने का भी प्रोग्राम। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में पहला फुल कोर्ट इजलास। जस्टिस मंसूर अली शाह की वीडियो लिंक के जरिए शिरकत। केस मैनेजमेंट प्लान पर अमल दरामद का आगाज। ज़ेर इल्तवा केसेस निपटाने के लिए माहाना मंसूबा तैयार। सिविल और फौजदारी मुकदमा स्पेशलाइज्ड बेंचेस को मुंतकिल। इस वक्त 59,000 से जायद मुकदमा ज़ेर इल्तवा हैं। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट की ब्रीफिंग। फुल कोर्ट इजलास 2 दिसंबर को दोबारा तलब। सुप्रीम कोर्ट की कारकर्दगी का जायजा लिया जाएगा। एलामिया जारी। 27वीं आईनी तरमीम आई तो एहतजाज करेंगे। असद कैसर का कौमी असम्बली में ऐलान। कहा, तारीख में पहली बार गैर कानूनी और गैर इखलाकी तरामीम की गई। वजीर आजम से पूछें, आईनी तरमीम के लिए जो 5 वोट मिले क्या वो खरीदे हैं। उमर अयूब बोले, जमहूरियत की चैंपियन पीपल्स पार्टी भी जुल्म और जबर में हिस्सादार बनी। विफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने कयास आलाइयों से गुरेज का मशवरा दे दिया। कहा, 27वीं तरमीम लाने का कोई इरादा नहीं। फितना खत्म होने जा रहा है। घुसपैठिए की सियासत दम तोड़ रही है। खाली सियासी नारा लगाकर घर जाकर कंबल लेकर सो जाओ, ऐसा नहीं हो सकता। अमली काम करना पड़ता है। गालम गलोच से लोगों के पेट नहीं भरते। वज़ीर पंजाब मरियम नवाज ने सियासी मुखालफिन को फिर निशाने पर रख लिया। कहा, जलाओ घेराव लाकानूनियत इनके तोहफे थे। नालायकों और दहशत गर्दों की हुकूमत में पाकिस्तान का नुकसान हुआ। तलाफी के लिए 40 साल भी कम हैं। स्टॉक मार्केट तहरीक इंतशार के दौर में डूब रही थी, अब रिकॉर्ड सतह पर है। आज नवाज शरीफ की हुकूमत है, महंगाई कम और मईशत तरक्की कर रही है। गंदम ना खरीदने पर तनकीद का निशाना बनाया गया। किसान नाराज होता तो 12 लाख से ज्यादा दरख्वास्तें ना आती। पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने के लिए कोशिश कर रहे हैं ओवरसीज पाकिस्तानी का मुल्क की तरक्की में अहम किरदार है। नवाज शरीफ की पार्टी रहनुमाओं से गुफ्तगू। लंदन से अमेरिका चले गए, चंद रोज कयाम करेंगे। वज़ीर आज़म न बनने के सवाल का जवाब देने से गुरेज। कहा, क्या अमेरिका जाने से पहले यह सवाल पूछना जरूरी है। बानी PTI को जेल में हुकूक नहीं मिल रहे। शिकायत आई तो पूरे पाकिस्तान को बंद कर देंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की धमकी। कहा, हुकूमत मजबूर कर रही है, हम पुरअमन ना रहें। हुक्मरानों के दिन गिन रहे हैं, जल्द छुटकारा हासिल करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जुडिशल कमीशन का हिस्सा बनने के लिए तैयार। शमूलियत का फैसला पार्लिमानी पार्टी ने मंजूरी दे दी। एलामिया जारी। दोनों ऐवानों से 2 अरकान नामजद होंगे। ऐलान बानी से मुशावरत के बाद किया जाएगा। 13 रुकनी कमीशन तवील मुद्दती होगा। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में बेंचेस की तश्कील करेगा। जजेस की कारकर्दगी पर भी नजर रखी जाएगी। खुसूसी पार्लिमानी कमेटी बरकरार रखने का फैसला। मुस्तकबिल में मुजव्वज़ा आईनी तरमीम का हतमी फैसला पार्लिमानी कमेटी ही करेगी। हुकूमत आईनी मामलात पर तमाम जमातों को एतमाद में लेने के लिए पुरअज़्म। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में मुशावरती अमल जारी रखने पर इत्तेफाक। मखसूस नशिस्तों के फैसले पर अमल दरामद नहीं हो रहा। तहरीक इंसाफ की इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त दायर। ECP को फौरी तौर पर फैसले पर अमल करने का हुक्म दे दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा। पाक रूस ताउन का फ्रेमवर्क बेहतर बनाने के लिए पार्लियामेंट का अहम किरदार। दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत में 30% इजाफा हुआ। पाकिस्तान के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात का फरोग चाहते हैं। रूसी स्पीकर का सेनेट से खिताब। वैलेंटीना मोटविंको की सदर मुमलिका, चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली से भी मुलाकातें।
پولیو کو ہمیشہ کے لیے شکست دینے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے، جلد پاکستان پولیو فری ملک بنے گا، وزیراعظم پرعزم۔ انسداد پولیو مہم کا تھرڈ پارٹی آڈٹ کروانے کی ہدایت۔ 3 نومبر تک ملک گیر انسداد پولیو مہم جاری۔ پنجاب اور سندھ کے وزرائے اعلیٰ نے بچوں کو قطرے پلائے، 4.5 کروڑ بچوں کو ویکسین پلانے کا ہدف۔ لاہور رات کو بھی اسموک کی لپیٹ میں، دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں بدستور نمبر 1۔ پنجاب حکومت کا ایمرجنسی الرٹ جاری۔ مریم اورنگزیب نے کہا دلی، امرتسر، چندی گڑھ سے اسموک لاہور میں داخل ہو رہی ہے۔ بھارت میں فصلوں کی باقیات جلانے سے آلودگی میں اضافہ ہوا۔ آنکھوں میں جلن اور سانس لینے میں دشواری کی شکایت۔ شہری غیر ضروری گھروں سے نہ نکلیں، ماسک استعمال کریں، طبی ماہرین کی ہدایت۔ بھارتی جاسوس امریکہ میں سرگرم، نیٹ ورک نیو یارک کے کونسل خانوں سے کیلیفورنیا تک پھیلا ہوا ہے۔ خالصتان تحریک کے رہنما گرپتونت سنگھ نے بھارت کا مکروہ چہرہ بے نقاب کر دیا۔ کہا مودی سرکار کو غیر قانونی سرگرمیوں کی اجازت نہ دی جائے، سخت اقدامات کا مطالبہ۔ امریکہ میں قبل از وقت ووٹنگ کا عمل جاری۔ صدر بائیڈن نے ڈیلاویئر میں اپنا حق رائے دہی استعمال کیا۔ کملا ہیرس کو ووٹ دینے کا کڑوا گھونٹ نہیں میٹھا تھا۔ صحافی کے سوال پر بائیڈن کا رد عمل۔ نائب صدر کملا ہیرس انتخابی مہم پر مشیگن روانہ۔ ڈونلڈ ٹرمپ آج جارجیا میں جلسہ کریں گے۔ شمالی غزہ میں سفاکیت کی انتہا، 2 دن میں مزید 96 فلسطینی شہید، تعداد 43,020 ہو گئی۔ کمال ادوان اسپتال کا عملہ گرفتار، انتظامیہ کی رضاکاروں سے طبی ٹیم کا حصہ بننے کی اپیل۔ غزہ میں جنگ بندی کے لیے دوحہ میں مذاکرات کا پہلا دور ختم، موساد کا سربراہ مذاکرات میں شریک تھا، نیتن یاہو کی تصدیق۔ جنوبی افریقہ نے اسرائیلی جنگی جرائم کے ثبوت عالمی عدالت کو دے دیے۔ لبنان میں حزب اللہ اور اسرائیلی فوج کی لڑائی تیز، اسرائیلی طیاروں کی سور اور سیدہ شہر پر بمباری، 34 شہری شہید ہو گئے۔ حزب اللہ کے 2 صہیونی بیسز پر حملے، متعدد اسرائیلی فوجی ہلاک اور زخمی۔ اسرائیلی فوج کا ایلات میں 2 ڈرونز مار گرانے کا دعویٰ، نیتن یاہو حکومت پر خوف طاری، کابینہ اجلاس خفیہ مقام پر کرنے کا فیصلہ۔ اور روٹھے کوچ نے استعفیٰ دے دیا، گیری کسٹن اور پی سی بی کی راہیں جدا۔ وائٹ بال ہیڈ کوچ نے بورڈ سے اختلافات پر عہدہ چھوڑا۔ سلیکشن، سینٹرل کانٹریکٹس اور کوچنگ سٹاف میں مرضی نہ چلنے پر ناراضی فیصلے کا سبب بنی۔ پی سی بی نے استعفیٰ منظور کر دیا۔ جیسن گلیسپی دورہ آسٹریلیا کے لیے ہیڈ کوچ مقرر۔ وائٹ بال کرکٹ کے لیے بھی دستیاب ہوں، آخری T20 ایونٹ کا ٹاپ اسکورر تھا۔ ٹیسٹ کپتان شان مسعود کی سما کے پروگرام زور کا جوڑ میں گفتگو، کہا سیریز جیتنے کا یہ مطلب نہیں، سب بدل گیا، فٹنس میں بہتری، بیٹنگ میں مزید تسلسل لانا ہوگا۔ میجر لیگ فٹ بال میں لاس اینجلس نے وینکوور وائٹ کیپس کو 2-1 سے ہرا دیا۔ فاتح ٹیم کی جانب سے بوانگا اور اولیویرا نے گول سکور کیے۔ اور کراچی میں ورلڈ کلچر فیسٹیول پوری آب و تاب کے ساتھ جاری، مزاح سے بھرپور تھیٹر بوئنگ پیش، احمد حسین، شزا خان، اقصی گل، ایاز علی اور دیگر کی شاندار پرفارمنس، ہال قہقہوں سے گونج اٹھا۔